परेशानी, बेइत्मीनानी और नींद की कमी ने अगर आपका घर और आपका दिल देख लिया है तो फिर ब्रेन बूस्टर इस्तेमाल करें। ये मोजज़ाती असर रखने वाला लजीज और खुश जायका फूड सप्लीमेंट है। इसको बनाया है कायनात हर्बल ने और आपकी ये खुशी वापस लाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और मेरा आप सबको सलाम पहुँचे। आज ये क्विक फिक्स है और ये सारे जो कमेंट्स हैं मैंने लिए हैं अपने मुख्तलिफ़ क्लिप्स के जो नीचे आप लोग कमेंट्स लिख के भेजते हैं वहाँ से। और ये जो पहला जिसका इंतखाब किया है ये नाहीद हनीफ़, वो कहते हैं प्लीज़ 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 इस बारे में वीडियो बनाइए कि अगर करप्ट लड़की बहू बनकर आ जाए और ससुर पर डोरे डाले तो क्या करना चाहिए। देखो बहुत ज़्यादती वाली बात है। अब ये नहीं पता कि आप सास हो या आप उसकी नंद हो। ये जो अपने ससुर का इसका मतलब है आपका वो मियाँ होगा। तो शिकायत क्या है? क्या लड़की डोरे डाल रही है? और डोरे डालने से आपका क्या मतलब है? यानी आपको उसके करैक्टर पे शक है तो या तो आपका बेटा गधा है या फिर ये बताइए कि मियाँ के पास, आपके मियाँ के पास बहुत दौलत है, घर में पैसे वो बांटता है। जहाँ बहुत ज़्यादा इख्तियार हो, इक़्तिदार हो तो फिर घर के सारे बच्चे उसी की तरफ मतवज्जो होते हैं। मुमकिन है यही समझ के आपकी बहू उस तरफ मतवज्जो हो। लेकिन ये जो डोरे डालने वाली बात है ये मुझे इसलिए हज़म नहीं हो रही कि जिस लड़की की नई शादी हुई हो उसके पास नया दूल्हा मौजूद है, जिस्मानी तौर पे, दीनी तौर पे, समाजी तौर पे, तो वो उसको एक सेहतमंद दूल्हे को छोड़ के एक बूढ़े फक्कड़ आदमी की तरफ क्यों मतवज्जो होगी? कोई ना कोई वजह, या तो आप शक्की तबीयत के हो, आपको इतने बरसों के बाद भी अपने मियाँ पे यकीन नहीं है, दूसरा ये कि आप एक बच्ची पे तोहमत लगा रहे हो। आप सोचिए दीन का जो मंशा है वो अल्लाह के रसूल की उस हदीस में वाज़े होता है कि अगर किसी लड़की पे इल्ज़ाम लगाना हो तो 4 गवाह चाहिए और जिन्होंने इतने करीब से उस मामले को होते देखा हो आंखों से। ये नहीं हो सकता कि अंदर जाते देखा, दीवार फलां के देखा, दरवाज़ा बंद होते देखा। इसमें कोई, उसमें बहुत क्लियर है। इवन उसमें मिसाल है कि जैसे सुरमादानी में सुरमचू जो डाला जाता है कि अपनी आंखों से देखा और 4 लोगों ने, एक ने देखा हो तो उसकी गवाही कबूल नहीं होगी। शरीयत ये चाहती है कि ऐसे बेहुदा इल्ज़ाम ना लगाए जाएं। और आप के दिल में ये ख्याल आया है ये ख्याल बढ़ता जाएगा, आपकी ज़ुबान पे आपकी बेटियों बहुओं उन तक जाएगा तो उस बेचारी का तो करैक्टर असैसिनेशन हो जाएगा ना। ये इल्ज़ाम देवरों पे लगता अच्छा लगता है, जेठों पे लगता है, चूँकि बाज़ दफ़ा उनकी कहानियाँ सुन सुन के इस तरह हो जाता है। लेकिन ये वाला जो ससुर वाला मामला है, सच्ची बात है मुझे हज़म नहीं हुआ। अलबत्ता ये बात मुझे बिल्कुल हज़म हो गई है। ये जेनु एयर 91 वो कहती हैं या कहते हैं लुकिंग हैंडसम सर। मैं बिल्कुल आपकी इस बात को सच्चा मान रहा हूँ, तो मेहरबानी आपकी, आपने इस तरह कहा। ओके, ये हैं जनाब मरियम अख्तर सर, ऐसे शौहर के साथ किस तरह डील करें जो बीवी के लिए मेहनत नहीं करता और बाप की कमाई को काफ़ी समझता है। मेरी ज़रूरतें मेरे वालिदैन अबू पूरी करते हैं, मेरे शौहर की ज़रूरतें उसके अबू पूरी करते हैं, और लेकिन वो स्टैंड लेने वाला नहीं है। मेरा दिल कभी से प्यार करता है कभी नफ़रत, मुझे समझ नहीं आती मैं क्या करूं। मेरे बच्चे, आप अल्लाह का शुक्र अदा करें, आपके अबू आपकी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं, उसके अबू उसकी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं। और जितने साल भी ये मामला चलता है चलें, फिर जब अबू पर्दा कर जाते हैं तो ये जो बच्चे होते हैं ये भी समझदार हो जाते हैं, मेहनत करने लग जाते हैं। अगर उनके अब्बा ने और अम्मा ने उसको मेहनत की आदत ना डाली और नहीं डाली तो मेरे बच्चे आप ये बेवकूफ़ी मत कीजिएगा, बहुत बुरी बन जाओगे। और आप उसकी नापसंदीदा, अगर मियाँ ने दिल से निकाल दिया, कमरे से निकाल दिया, ज़िंदगी से निकाल दिया तो ये सारी बातें धरी की धरी। लड़कियों को ये बात अगर समझ आ जाए तो बहुत उनकी ज़िंदगी आसान हो जाए। हमेशा मियाँ की महबूबा बनिए, बीवी बनिए,
اس کی ایون کونسلر بھی مت بنیے. یہ جو کونسلنگ کے لیے اگر کرنا ہے تو کسی اور سے مشورہ دلوائیے. اور ماں تو بالکل مت بنیے. ماں سے اگر یہ ہوا ہوتا تو پہلے وہ کچھ نہ کچھ کام پہ لگا دیتے نا. جب آپ کے ماں باپ نے شادی کی تب بھی آپ کو پتا تھا کہ کچھ نہیں کرتا. تو میرے بچے, آپ اس سے بالکل محبت کرو اور اس کے بچوں کو جنم دو, ان سے کھیلو, ان کے ساتھ خوش رہو. آج میں خوش رہو, آنے والے کل میں میرا رب آپ کو نہ تو بھوک سے مارے گا, نہ قحط آئے گا. گھر آپ کے پاس موجود ہے, میاں موجود ہے, بچے نہیں ہیں, ان کو ڈھیر سارے بچے آپ کی زندگی میں لے کے آئیے. اس کو ہولے ہولے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی. کسی کے کہنے پہ اپنے آپ کو مت کیجیے گا. جیسے ڈی ٹریک نا, یہ ہیں جی نعمان کنگ. اچھا جی, بڑا نام رکھا ہے. اللہ پاک مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق عطا فرمائے, آمین ثم آمین. ہم بھی آپ کے لیے آمین کہتے ہیں. آپ نے پتہ نہیں کس کے لیے کہا ہے. اوکے. اور جناب یہ مجھے پوچھنا تھا کہ کیا 40 ایئرز اولڈ لیڈی شادی کر سکتی ہے اگر شوہر پسند نہ ہو تو؟ یہ ہیں جی اجمل خان. اب انہوں نے نام یہ لکھا ہوا ہے, میں نے اپنے پاس سے نہیں پڑھا, تو ظاہر مسز اجمل خان ہوں گی. تو مسز خان, گزارش یہ ہے یہ بے وقوفی مت کیجیے گا. 40 سال کا مطلب ہے آپ اپنی زندگی کے کوئی تقریباً پوری زندگی بسر کر چکے ہیں, اور 4-8 سالوں میں آپ کو مینوپاز کا اندیشہ ہوگا. چونکہ جو لڑکی خوش نہیں ہوتی اس کے ہارمونز کا مسئلہ ڈیفینیٹلی ہو جاتا ہے, اور آپ ڈھونڈو گے نیا تو وہ آپ کو 50-60 سال کا ملے گا میاں. اور پھر کیسی زندگی ہوگی, پھر آپ رو گے اس فیصلے پہ. تو میں تو بالکل اس حق میں نہیں ہوں. اتنے سال گزار لیے, باقی اللہ سے دعا کریں جنت میں آپ کو اچھا میاں مل جائے, اچھی زندگی ہو. کچھ چیزیں صبر کا پھل بھی لینا چاہیے. اور یہ حماقت عام طور پہ آس پاس کے لوگوں کو دیکھ کے اس طرح کی آتی ہے. میں آپ کو بہت شوق سے سنتی ہوں اور دوسروں کو بھی ریکمینڈ کرتی ہوں. یہ بھی مسز اجمل خان کا ہی ہے. ان کا 3 میسج ہیں ان کے. میں نے ان کا بہت شکریہ ادا کیا, اور آپ بہت اچھا گائیڈ کرتے ہیں. اللہ آپ کو نیک جزا دے, آمین. یہ بھی اس کا بھی بہت شکریہ. تو میری جو گزارش میں نے کی ہے یہ بہت محبت سے کی ہے. جیسے جیسے پیری عمر ہوتی ہے اس میں تھوڑا اللہ کے قریب ہونا چاہیے. ویسے 40 سال بہت زیادہ عمر نہیں ہے. لڑکی اس میں اپنے آپ کو سنبھالا ہوا ہو, کنٹرول کیا ہوا. اب مجھے علم نہیں آپ کے بچے کتنے ہیں کہ نہیں ہیں, یعنی آپ کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں ہے. تو اپرینٹلی جو مجھے سمجھ آیا وہ میں نے آپ سے گزارش کی. مزید ڈیٹیل چاہیے ہو پھر کس روز کاؤنسلنگ لے لیجیے گا. پرسنل کاؤنسلنگ ہم اسے کہتے ہیں, 1 گھنٹے کا سیشن ہوتا ہے. تو پھر ہم آپ کے معاملات کیسے ہیں, وہ کس قابل ہیں, بہت ساری چیزیں ڈسکس کرنے کے بعد کوئی ممکن ہے مختلف نتیجہ نکلے. لیکن فی الحال تو میری رائے یہی ہے. لے جناب, اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے